बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मिल सके। आज हम बात करेंगे कन्वर्जन और ट्रेसपास टू गुड्स पर। तो सबसे पहले बात करते हैं कन्वर्जन की, यानी तब्दीली या तसर्रुफ बेजा। Conversion is the wrongful taking or using or destroying of the goods or an exercise of dominion over them inconsistent with the title of the owner। यानी अशिया पर गैर कानूनी तसल्लुत, हाँ कब्जे की नीयत हो या ना हो, गलत इस्तेमाल जो कानूनी तौर पर मालिक के इस्तेहकाक के मुनाफी हो या मालिक के हक से इनकार किया जाए, तब्दीली कन्वर्जन या तसर्रुफ बेजा कहलाता है। इसमें चीज़ का ज़ाया करना भी शामिल है। तब्दीली या तसर्रुफ बेजा में मालिक का वाक़अतन काबज़ होना ज़रूरी नहीं है, बल्कि महज कब्ज़ा के मुस्तहिक या हकदार होना भी शामिल है। हाँ, जो अशिया कब्ज़े में हों या कब्ज़े में आने वाली हों, उस पर इस किस्म का फ़ेल बेजा तब्दीली या तसर्रुफ बेजा के ज़ुमरे में आता है। नुकसान का होना ज़रूरी नहीं है, सिर्फ मुदाखलत करना तब्दीली या तसर्रुफ बेजा की नीयत ही से काफ़ी है। तब्दीली या तसर्रुफ बेजा में लॉ ऑफ टार्ट मदई को 3 जो हैं वो रेमेडीज़ या चाराकार जो हैं वो फ्राहम करता है। सबसे पहले है दोबारा कब्ज़ा यानी रिकैप्शन। मदई हिफाजत खुद अख्तियारी के असूल के तहत दोबारा उस चीज़ पर, उस शय पर कब्ज़ा कर सकता है। उस सूरत हाल में उसे ताकत के इस्तेमाल का इख्तियार भी होता है, बशर्ते के ताकत का इस्तेमाल बिला जवाज़ और ज़रूरत से ज़्यादा ना हो। इसी तरह से वापसी बज़रिए अदालत यानी रिटर्न बाय कोर्ट, मदई उस चीज़ की या उस शय की वापसी या बाजियाबी के लिए अदालती कार्रवाई कर सकता है। अदालत में नालिश दायर करके मुतल्लका चीज़ वापस ली जा सकती है। तीसरी चीज़ आ जाती है डैमेजेस यानी हर्जाना। अगर कोई चीज़ मज़कूरा तलफ या ज़ाया कर दी गई हो या उसकी नौयत बदल दी गई हो तो मुद्दई को चाराकार हासिल है कि वो बज़रिया अदालत हर्जाना हासिल करे। हर्जाने का यकीन मुद्दई जो है, यानी उसका तयन जो है कि उसका कितना नुकसान हुआ है, वो मुद्दई खुद भी कर सकता है और अदालत के इख्तियारात पर भी छोड़ सकता है। मदई का चाराकार इस्तेमाल करते हुए उसे ये प्रूफ करना पड़ता है कि शय मज़कूरा पर मदई का वाक़या ही कब्ज़ा था, या फिर मदई शय मज़कूरा के कब्ज़ा का हकदार या मुस्तहिक था, या फिर ये कि मुदाले ने शय मज़कूरा मदई के कब्ज़े से छीन ली है। कन्वर्जन या तब्दीली या तसर्रुफ बेजा जो है वो 6 सूरतों में मुमकिन है, जिनमें सबसे पहले है इस्तेहकाक मलकियत से इनहराफ यानी रिफ्यूजल ऑफ ऑनरशिप। अगर सिर्फ हक़ मलकियत से इनकार या इनहराफ किया जाए तो ये तब्दीली या तसर्रुफ बेजा है। मिसाल के तौर पर बशीर अकबर की घड़ी हासिल करता है, अकबर घड़ी की वापसी का मुतालबा ना भी करे तो भी इस्तेहकाक मलकियत अकबर का ही है। अगर बशीर इस इस्तेहकाक मलकियत से यानी उसके राइट ऑफ ऑनरशिप से इनकार करे, ये कन्वर्जन है, तब्दीली है या तसर्रुफ बेजा है। दूसरी बात आ जाती है रॉन्गफुल डिलीवरी यानी माल की गलत हवालगी। जैद के गुदाम में बकर का कुछ माल मौजूद है, इस्तेहकाक मलकियत बकर का है और जैद बकर को वो माल वापस करने का पाबंद है। अगर वो माल जैद बकर की बजाय बशीर के हवाले कर देता है जिसका कोई इस्तेहकाक मलकियत इस माल की हद तक नहीं है, तो ये कन्वर्जन है यानी तसर्रुफ बेजा है। इसी तरह से रॉन्गफुल सेलिंग है बेजा फरोख्तगी। अगर किसी शख्स का माल नाजायज़ तौर पर फरोख्त कर दिया जाए, मिसाल के तौर पर अगर बशीर जो ताहर की दुकान पर मुलाजम है ताहर को बताए बगैर कुछ सामान उठाकर फरोख्त कर देता है और उसके पैसे खुद रख लेता है, तो ये कन्वर्जन है, तसर्रुफ बेजा है। इसी तरह से आ जाता है रॉन्गफुल पोजेशन नाजायज़ कब्जा। नाजायज़ कब्जा भी कन्वर्जन है, तसर्रुफ बेजा है।
حقوق ملکیت حاصل کرنے کے لیے ناجائز قبضہ ہی نہیں بلکہ اگر مالک کے مفاد کے خلاف کوئی شخص منفی رویے کا اظہار بھی کرے یا اس کے حق سے انکار کرے، مالکانہ حقوق حاصل کرنے کی نیت نہ ہو تو بھی یہ کنورژن ہے۔ اب بات آ جاتی ہے لین کی یعنی بار کی۔ مداح یوزر پیش کر سکتا ہے کہ شے جو ہے وہ مذکورہ زیر بار تھی جس کی وجہ سے اس نے اسے حاصل کر لیا۔ ایسی صورت میں مدعی تبدیلی یا کنورژن کا موقف اختیار نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے معاہدہ یعنی کانٹریکٹ۔ اگر مدعا یہ موقف اختیار کرے کہ اس نے معاہدہ کے تحت مال مذکورہ کو سرِ راہ روک لیا ہے یا اسی وجہ سے مضاحت بے جا کی ہے تو یہ ایک مؤثر دفاع ہے۔ مدعی کی نالش ناقابل پیش رفت نہیں ہے۔ اب بات آ جاتی ہے اوپن مارکیٹ کی یعنی کھلی مارکیٹ۔ مدعا یہ عذر لے سکتا ہے کہ اس نے مال مذکورہ کھلی منڈی سے خرید لیا۔ کھلی منڈی سے خرید شدہ اشیاء پر تبدیلی یا تصرف کے قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ اب بات کرتے ہیں ٹریس پاس ٹو گڈس کی یعنی مداخلت بے جا متعلق اشیاء۔ ایم اے چودھری مداخلت بے جا اشیاء کی تعریف یوں کرتے ہیں کہ ٹریس پاس ٹو گڈس ان این unlawful disturbance of the possession of the goods by seizure or removal or by a direct act causing damage to the goods۔ کسی شخص کے قبضے سے بغیر کسی قانونی جواز کی کوئی چیز چھین کر لینا، جائز طور پر قابض شخص کو اس شے کے استعمال سے محروم کرنا یا ایسی شے کو نقصان پہنچانا یا اس کے استعمال میں رکاوٹ پیدا کرنا، اصطلاحاً مداخلت بے جا متعلق اشیاء یا اشیاء پر دست درازی ہے، جس کے تحت کسی شخص کو کسی شے سے محروم کر دیا جائے، اسے اس شے کے استعمال کے حق سے محروم کر دیا جائے جس کے خلاف متاثرہ شخص لا آف ٹارٹ کے تحت کارروائی کر سکتا ہے۔ اس قسم کا فعل بے جا براہ راست بھی ہو سکتا ہے اور بالواسطہ بھی۔ ایک شخص اگر اپنے پالتو صدائے ہوئے کتے کی مدد سے ایک شخص کو کسی شے سے محروم کر دیتا ہے تو یہ بالواسطہ مداخلت بے جا متعلق اشیاء ہے۔ وہ شخص اس فعل بے جا کا اتنا ہی ذمہ دار ہے جتنا ایک شخص ایسا فعل خود کر کے ذمہ دار ٹھہرتا ہے۔ ایسا فعل جبری طور پر بددیانتی سے یا فریب کے تحت سے بھی سر انجام دیا جاتا ہے۔ ہر ایسا فعل بے جا جو متعلق اشیاء ہو لا آف ٹارٹ کے تحت قابل مواخذہ ہے۔ جائیداد غیر منقولہ اس میں شامل نہیں ہے۔ کسی چیز کو قبضے میں لیے بغیر اسے نقصان پہنچانا یا تلف کر دینا یا مار دینا بھی مداخلت بے جا متعلق اشیاء ہے۔ زید بکر کی گائے پر اپنا خونخوار کتا چھوڑ دیتا ہے جو گائے کو نقصان پہنچاتا ہے یا اس کے کاٹنے سے گائے مر جاتی ہے تو یہ مداخلت بے جا متعلق اشیاء ہے۔ بکر اس کے خلاف قانونی کارروائی کا حق رکھتا ہے۔ زید اس فعل کا براہ راست ذمہ دار ٹھہرے گا۔ ایسا فعل بے جا بالواسطہ ہوا ہے۔ چوری کرنا میں مداخلت بے جا متعلق اشیاء ہے۔ اکثر ایسے فعال جو بے جا مداخلت متعلق اشیاء ہوں ان پر فوجداری اور دیوانی دونوں کارروائیوں کا اطلاق ہوتا ہے۔ مدعی کو اس قسم کی کارروائی کرنے کے لیے جن امور کو ثابت کرنا پڑتا ہے ان میں سب سے پہلے یہ ہے کہ وہ شے جو ہے حقیقتاً یا واقعتاً اس کے قبضے میں تھی یا پھر مدعا نے اس کے قبضے میں ناجائز اور غیر قانونی طریقے سے مداخلت کی ہے، یا پھر یہ کہ شے مذکورہ جو ہے جزوی طور پر یا مکمل طور پر تیار ہو گئی یا استعمال کے قابل نہیں رہی، یا پھر شے مذکورہ کو مدعا نے بازار یا کھلی مارکیٹ میں فروخت کر دیا ہے۔ مداخلت بے جا متعلق اشیاء کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے مدعی کے پاس 3 راستے ہیں۔ سب سے پہلے ریٹرن یعنی واپسی۔ مدعی کو حق حاصل ہے کہ مدعا سے چیزیں مذکورہ کی واپسی کا مطالبہ کرے۔ اگر مدعا چیزیں مذکورہ دینے سے انکار کرے تو شے مذکورہ کی واپسی کے لیے مدعی عدالتی کارروائی کر سکتا ہے۔ عدالت مدعا کو حکم دے سکتی ہے کہ شے مذکورہ مدعی کو واپس کر دے۔ دوسرا ہے ہرجانہ اور واپسی۔ مدعی مذکورہ شے کی واپسی کے ساتھ ساتھ ہرجانہ یا معاوضہ بھی حاصل کر سکتا ہے۔ بشیر طاہر کی گاڑی جو ہے وہ غیر قانونی طور پر اپنے پاس رکھتا ہے، اس دوران گاڑی کو نقصان پہنچ جاتا ہے۔ ایسی صورت میں 3 قسم کی کارروائی ہو سکتی ہیں۔ ایک، گاڑی واپس دی جا سکتی ہے، جتنے دن گاڑی بشیر کے پاس رہی کرایہ حاصل کر سکتا ہے، اور جو نقصان ہوا اس کا معاوضہ بھی حاصل کر سکتا ہے۔ تیسری بات ہے ڈیمیجز کی۔ شے مذکورہ ضائع کر دی گئی یا بازار میں فروخت کر دی گئی تو مدعی عدالت سے رجوع کر سکتا ہے اور معاوضہ یا خرجانہ وصول کر سکتا ہے۔ مداخلت بے جا متعلق اشیاء یعنی ٹریس پاس ٹو گڈز میں
कार्रवाई के खिलाफ मुदाले को तकरीबन वही तहफ़्फ़ुज़ात हासिल होते हैं जो मुदाखलत बेजाबर ज़मीन में उसे हासिल हैं, सवाए मामूली इख्तिलाफ़ात के मुदाले वही उज़रात पेश कर सकता है। ये थी कुछ कन्वर्जन और ट्रेसपास टू गुड्स के हवाले से अहम बातें जो आपके साथ शेयर की हैं। अल्लाह ताला आपका और मेरा हामी नासिर हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। दुआओं में याद रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया।